शरपसंदी पर अफगान तालिबान को मुंह तोड़ जवाब। पाक फौज का 21 मकामात पर कब्जा, 200 से जायद दहशतगर्द हलाक, कई ठिकाने तबाह। ISPR के मुताबिक अफगान तालिबान और भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनल ख्वारिश ने पाक अफगान सरहद के करीब बिला इश्तियाल हमला किया। भरपूर जवाबी कार्रवाई के दौरान 23 जवान मादरे वतन पर कुर्बान। खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला का इंतखाब कल होगा। कागजात नामजदगी जमा। PTI के सुहेल आफरीदी, JUI के लुत्फुर रहमान, पीपल्स पार्टी के अरबाब जर्क और नून लीग के शाहजहां यूसुफ के दरमियान मुकाबला। एक वज़ीर आला के होते हुए दूसरे का इंतखाब कैसे हो सकता है? ओपोजिशन ने इलेक्शन गैर आईनी करार दे दिया। और सैलाबजदा इलाकों में 25 लाख से जायद घरेलू सारिफीन के अगस्त के बिजली के बिल मुआफ। आइस्को, लेस्को, गेस्को, मेपको और पेस्को के सारिफीन शामिल। अफगान तालिबान को शरपसंदी महंगी पड़ गई। पाक फौज का दरअंदाजी का भरपूर जवाब। पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाला सबसे बड़ा कैंप तबाह कर दिया। स्पिन बोल्डक सेक्टर में अहम तरीन इस्मतुल्लाह करार कैंप निशाना बन गया। कैंप में पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द कार्रवाइयां की जाती थीं। कैंप में छुपे खारजियों को भारी नुकसान। कुरम में शिपोला हिल पोस्ट, बाजोड़ में करजई पोस्ट को नुकसान। तोपसर पोस्ट पर कब्जा कर लिया गया। कई चेक पोस्टों पर सब्ज हिलाली परचम लहरा दिया। पाक फौज का आर्टिलरी और इन्फेंट्री का भरपूर इस्तेमाल। स्ट्राइक में अफगान तालिबान के मुतादिद टैंक तबाह। फितनाल खवारिज का मरकज खरचर फोर्ट, मलियामेट, मोंजबा कैंप, बटालियन हेडक्वार्टर्स और दुरानी कैंप पर कामयाब हमले। चाकी के करीब शिद्दत पसंदों के गढ़ पर इमचा सेक्टर में अफगानी शहीद, इन पोस्टों को तबाह कर दिया। बटालियन हेडक्वार्टर्स के पर्चे उड़ा दिए। बराबचा में खारजियों को लॉन्च किया जाता था। दुरान मेला और तर्कमानजई कैंप्स भी राख का ढेर। लियोबंद, किला अब्दुल्ला और खड़लाची सेक्टर में मुतादिद पोस्टें निशाना। चमन बॉर्डर पर अफगान तालिबान और छिपे हुए खारजी पोस्टें छोड़कर भागते हुए मारे गए। जंडूसर पोस्ट तबाह करने की वीडियो मंजर आम पर। जानी और माली नुकसानात पर अफगान फोर्सेस बौखलाहट का शिकार। चेक पोस्टें छोड़कर फरार। वीडियो में अफगान फोर्सेस के यूनिफॉर्म और हथियार वाजे। कई फौजियों ने हथियार डाल दिए। अफगान फोर्सेस ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीड, चित्राल और बाराम चाह बलोचिस्तान के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। मकसद खवारिज को बॉर्डर पार करवाना था। पाकिस्तान के चौकस जवानों ने सरहद का भरपूर दिफा किया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान के रद्द-ए-अमल को दोनों मुल्कों के अवाम के दरमियान जंग तस्वुर न किया जाए। कार्रवाई अफगानिस्तान में भारतीय सरपरस्ती में मौजूद शरपसंद अनासिर के खिलाफ है। जवाबी कार्रवाई सिर्फ दहशतगर्द ठिकानों और तरबियती मराकज़ पर हुई। पाकिस्तान अफगान अवाम और अवामी मकामात को निशाना नहीं बनाना चाहता। फितनाल ख़वारिज और फितनाल हिंदुस्तान खत्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए सबसे बड़ा खतरा। अबूरी अफगान हुकूमत की सरजमीन से फितनाल ख़वारिज के हमले अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट से साबित शुदा हकीकत। अफगान क़यादत पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द अनासिर के खात्मे के लिए अमली इक़दामात करे। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का मुतालबा। वज़ीर आज़म का शहीद जवानों को खिराज अक़ीदत। बोले दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। हर इश्तियाल अंगेज़ी का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। मुल्क के चप्पे चप्पे का दिफा करना खूब जानते हैं। पाकिस्तान ने कई दफ़ा अफगानिस्तान को फितनाल ख़वारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मालूमात दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्र आमद। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात। अफगानिस्तान की जानिब से इश्तियाल अंगेज़ी पर बातचीत। नवाज शरीफ को दौरा मलेशिया के हवाले से आगाह किया। अनवर इब्राहिम का नेक ख्वाहिशात का पैगाम दिया। अपने आने वाले दौरा मिस्र पर ब्रीफिंग दी। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी मौजूद थी। दिफाई रद्द-ए-अमल अफगान शहरी आबादी के खिलाफ नहीं, फितनाल ख़वारिज और फितनाल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों के खिलाफ हैं। पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार बोले, जवाबी कार्रवाइयों में अमन पसंद शहरियों के नुकसान से बचने के लिए इंतहाई एहतियात बरती जा रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले, अफगान हुकूमत के अदम ताउन की वजह से हालात यहाँ तक पहुँचे। अगर सरहदों का एहतराम न किया गया तो सिलसिला चलता रहेगा। वफाकी वज़ीर और सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान का पाक फौज को खिराज तहसीन कहा, साबित हो गया खित्ते में कशीदगी के पीछे भारतीय हाथ ही है। पाक फौज को दो अतराफ से एक ही दुश्मन का सामना है। शाहीन 24 घंटे चौकन्ना है, कोई एडवेंचर नहीं होने देंगे।
ایران کی پاکستان اور افغانستان میں کشیدگی کم کروانے کے لیے ثالثی کی پیشکش، فریقین پر مکالمے اور تحمل کی ضرورت پر زور۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق دونوں ممالک ایک دوسرے کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کریں۔ سعودی عرب اور قطر کا بھی اظہار تشویش، کہا فریقین بات چیت اور سفارتکاری کو ترجیح دیں، دونوں ممالک کے عوام کے لیے امن، سلامتی اور استحکام کی خواہش مند ہیں۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے کشیدگی کم کرنا ضروری ہے۔ افغانستان سے شرپسندی قبائلی عوام کا افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی، خیبر میں ریلی، مختلف مکتب فکر کے لوگوں کی شرکت، پاکستان زندہ باد کے نعرے، ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں۔ چترال کے عوام کی بھی افغانستان کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ کی شدید مذمت، مؤثر جوابی کارروائی پر پاک فوج کو خراج تحسین، اور اکزئی کے قبائلی عمائدین کا پاک فوج کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار، کہا دہشت گردوں کو پہلے بھی سبق سکھایا، اب بھی سکھائیں گے۔ آئیں میثاق کے استحکام میں پاکستان پر سب مل کر بیٹھیں، مشیر وزیراعظم عمران ثناء اللہ کی سیاسی قیادت کو دعوت، کہا پی ٹی آئی ہمیں گالیاں دیتی رہی لیکن ملک کے استحکام کے لیے بات کرے، آپ نے فیصلہ کرنا ہے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں یا افغانستان کے ساتھ۔ رانا ثناء کی مذہبی جماعت سے احتجاج ختم یا مؤخر کرنے کی درخواست، کہا مارچ وزیراعظم اور فیلڈ مارشل کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے ہونا چاہیے تھا۔ تحریک انصاف نے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کو آئینی قرار دے دیا، اسپیکر بابر سلیم سواتی بولے علی گنڈاپور استعفیٰ دے چکے، نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا عمل آئینی ہے۔ سابق اسپیکر مشتاق غنی بولے واضح ہے وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دے دیا، اگر گورنر 1 سال تک منظور نہ کرے تو کیا وہ شخص 1 سال تک سیٹ پر رہے گا؟ نامزد وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی بولے وزیر اعلیٰ کا انتخاب آئین کے مطابق ہو رہا ہے، باہر سے کسی کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ تحریک انصاف وزیر اعلیٰ کے بلا مقابلہ انتخاب کے لیے متحرک، جنید اکبر کی سربراہی میں وفد کی امیر مقام سے ملاقات، مدد مانگ لی۔ تحریک انصاف کے وفد کی باچو خان مرکز بھی آمد، وزیر اعلیٰ کے انتخاب پر گفتگو، جنید اکبر خان بولے عددی اکثریت حاصل ہے، غیر جمہوری کرداروں کو روکنے کے لیے سہیل آفریدی کو بلا مقابلہ منتخب کروانا چاہتے ہیں۔ موجودہ حالات میں خیبر پختونخوا مزید مشکلات اور سیاسی عدم استحکام کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ میں غزہ سمٹ کی تیاریاں، صدر ٹرمپ اور مصری ہم منصب مشترکہ صدارت کریں گے۔ فرانس اور برطانیہ سمیت 20 ممالک کے سربراہان کی شرکت متوقع، غزہ کی تعمیر نو کا لاہے عمل طے پانے کا امکان، حماس کا معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت سے انکار، غزہ میں زندگی کی رونقیں بحال، 7 لاکھ پناہ گزین گھروں کو لوٹ آئے، 17,000 مریض اور زخمی علاج کے لیے فوری غزہ سے باہر جانے کے منتظر۔ لاہور ٹیسٹ کا پہلا روز پاکستان کے نام، امام الحق، شان مسعود، رضوان اور سلمان آغا کی نصف سنچریاں، کھیل کے اختتام پر 5 وکٹوں پر 313 رنز بنائے، محمد رضوان 62 اور سلمان آغا 52 رنز کے ساتھ کریز پر موجود، بابر اعظم 23، عبداللہ شفیق 2 اور سعود شکیل 0 پر آؤٹ ہوئے۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے متھو سامی نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔